Honorable members of the provincial cabinet, honorable members of the provincial assembly, वर्दी सेक्रेटरी प्लानिंग, बलूचिस्तान के ऑफिसर्स और सबसे बढ़कर बलूचिस्तान के जो लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। जिस तरीके से मुफस्सल तरीके से प्रोफेसर हसन इकबाल साहब ने उड़ान पाकिस्तान और उसमें बलूचिस्तान का किरदार या सूबों का किरदार या जो माजी में जो कुछ होता रहा वो सब कुछ बयान किया है, मैं बहुत मुख्तसर रहूँगा। मुझे एहसास है कि नमाज का भी वक्त है और बहुत सारे लोग जो है वो नमाज के लिए भी जाना चाहेंगे। मैं सबसे पहले तो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का रीसेंट जो उन्होंने एक N25 के हवाले से और कच्ची कैनाल के हवाले से बयान किया है, जो पैसे हमें दिए हैं, मैं समझता हूँ कि वो बलूचिस्तान के लोगों की तरफ से उनका शुक्रिया अदा करना बजा है कि ये वो सड़क है। किसी ने मुझे सुबह कहा एक अखबार में स्टेटमेंट के बाद कि अगर पेट्रोल के पैसे ना होते तो क्या बलूचिस्तान की सड़कें ना बनती। मैंने कहा बनती ज़रूर, लेकिन 10 साल लगते। तो 10 साल की बजाय अब 2 साल में अगर एक सड़क बन रही है तो हमें उसको अप्रिशिएट करना चाहिए और शुक्रिया भी अदा करना चाहिए। उड़ान पाकिस्तान एक ऐसा इनिशिएटिव है और कि जिसमें एक प्लानिंग है। दो के बसाओकात इसके क्रिटिक्स ये कहते हैं कि ये डे ड्रीमिंग है, लेकिन दुनिया ने इसी तरह डे ड्रीमिंग के साथ अपनी वो मंजिलें अचीव किए हैं जहां आज वो पहुंचे हुए हैं। अब इस पर सबसे बड़ा जो किरदार है वो इसमें कोई शक नहीं कि सूबाई हुकूमतों का है। और सूबाई हुकूमतों में ख़ास तौर पे मैं अपनी हुकूमत की बात करूं, हमें बहुत मेजर रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। हम डेवलपमेंट जो है, पहले तो ये अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि डेवलपमेंट कहें या इसको ग्रोथ कहें, ये 200 अरब से 43% ऑफ पाकिस्तान को बिल्ड करना इट इज़ नियर टू इम्पॉसिबल। बट क्या ये 210 अरब हैं या 220 अरब हैं जो हमारे अपने रिसोर्सेज और फेडरल गवर्नमेंट के रिसोर्सेज से हम इकट्ठा करते हैं, इसकी इम्प्लीमेंटेशन क्या सही है? क्या हम कोई प्लानिंग करके, ये पूरी एक साइंस है, ये डेवलपमेंट जो है ये ऐसे नहीं हो सकती है कि बस कॉन्सेप्ट पेपर्स जो हैं वो जिना रोड पे बनाते जाएं और डेवलपमेंट हो जाएगी। नो, वी हैव टू प्लान, वी हैव टू थिंक। और वो उसके लिए जो मेजर रिफॉर्म्स हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी हुकूमत ने PND में स्टार्ट किए हैं और ये पहली दफ़ा बलूचिस्तान की तारीख़ में हो रहा है कि ये 210 अरब रुपए सर इस टाइम जब हम बात कर रहे हैं, ACS बैठे हुए हैं, मेरा ख्याल है 80% प्लस जो हमारा एक्सपेंस है वो कर चुके हैं। इससे पहले 30% रहता था पूरा साल, 30 to 40, 50। आज अल्लाह का शुक्र है कि एटलीस्ट जो पैसे हमारे पास हैं वो तो हम सही मानों में खर्च कर लें। अब दूसरी जो बात है, मैं ये यकीन दिलाना चाहता हूँ इस फोरम से फेडरल गवर्नमेंट को, बलूचिस्तान के लोगों को, कि ये जो विज़न है, ये जो उड़ान पाकिस्तान है, इसमें सूबाई हुकूमत का जो भी किरदार है, बिकॉज हम समझते हैं कि ये जो पैराडाइम है डेवलपमेंट के, ये अकेले नहीं चल सकते हैं। जहाँ ये सिक्योरिटी पैराडाइम और डेवलपमेंट पैराडाइम ने पैरेलल चलना है, वहाँ फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने बलूचिस्तान के केस में पैरेलल चलना है। और अगर पैरेलल चलेंगे तो वो अचीव कर सकेंगे जिसका ख्वाब देख रहे हैं। अगर पैरेलल नहीं चलेंगे तो उसका ख्वाब देखना तो दूर की बात है, अचीव करना तो दूर की बात है, शायद हम ख्वाब देखने के काबिल भी ना रहें। और आज बलूचिस्तान पर जो सबसे बड़ी तनकीद होती है वो बैड गवर्नेंस की होती है। और मैं समझता हूँ कि जहाँ चैलेंज है वो सबसे बड़ा चैलेंज जो टेररिज्म का है, मैं ऑनेस्टली आपको बताऊँ कि मैं उसको बड़ा चैलेंज नहीं समझता हूँ। बिकॉज वी हैव सीन देम कि वो एक पेंडुलम की तरह कभी इस एक्सट्रीम पे चले जाते हैं और यही गोरिल्ला वॉरफेयर होता है। जब हम अपीजमेंट करते हैं, जैसे पिछली हुकूमतों का जिक्र किया एहसन भाई ने, हमने एक अपीजमेंट की पॉलिसी की, उस अपीजमेंट की पॉलिसी की वजह से जहाँ TTP के लिए की, वहीं पर ये बलोच सेपरेटिस्ट या दहशतगर्दों के लिए की और उसका नतीजा हमने फिर भुगता। लेकिन मुझे कभी यकीन है कि हम इस पर बहुत जल्दी काबू पा लेंगे और इंशाअल्लाह ताला बलूचिस्तान के लोगों की सड़कें भी महफूज होंगी और सड़कें बंद भी नहीं होंगी। अब दूसरा जो बड़ा चैलेंज है, वो चैलेंज जो है वो गवर्नेंस का है, वो डेवलपमेंट का है, वो उस यूथ को इंटीग्रेट करने का है जो हुकूमतों की गलतियों की वजह से डिसइंटीग्रेट है टुवर्ड स्टेट। वो कैसे हो सकता है? ईजी, सिंपल, ना कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। एक वर्ड है उसके लिए, दैट इज़ मेरिटोक्रेसी। और आपकी हुकूमत इंशाअल्लाह ताला मेरिटोक्रेसी को इंश्योर करेगी। 100% ना सही 80% तक हम करके दिखाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और जब ये मेरिटोक्रेसी होगी तो आपका यूथ जो है वो आपके साथ इंगेज करने लग जाएगा
اور یہ جو پلانز ہیں میں ایک بار پھر وقت مختصر ہونے کی وجہ سے آنریبل منسٹر صاحب آپ کو, آپ کی منسٹری کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ آپ نے جیسے کہا بلوچستان آپ کو سب سے آگے نظر آئے گا اس کی امپلیمنٹیشن میں, لیٹر اینڈ اسپرٹ, بیکاز یہ وہ ویژن ہے 2035 میں کہ ہم وہاں کھڑے ہو جائیں. جیسے آپ نے خود فرمایا 2 ہی راستے ہیں, ایک طرف تباہی کا راستہ ہے, ایک طرف اڑان کا راستہ ہے. ہم کم سے کم اڑان کے راستے میں آپ کے شانہ بشانہ ہوں گے. اور بلوچستان کے جو چیلنجز ہیں اسی طرح وہ اپرچونٹیز بڑی ہیں. چیلنجز جہاں بڑے ہیں اپرچونٹیز بڑی ہیں. ہمارا منرل سیکٹر, ہمارا کوسٹل بیلٹ, یہ ساری وہ اپرچونٹیز ہیں کہ جو ہمیں, اور پھر ہماری اسٹریٹجک لوکیشن, یہ وہ اپرچونٹیز ہیں جو ہمیں باقی صوبوں سے مایہ ناز بھی کریں گی اور انشاءاللہ تعالیٰ مایہ ناز ہوں گے بھی. آپ نے فرمایا تھا سر ایک بورڈ کا, ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ بورڈ کا, میں آج اناؤنس کرتا ہوں کہ ود ان اے ویک انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس بورڈ کو اپروو کریں گے اور ہم اپنا ایکسپورٹ بورڈ بنائیں گے. اور جو ہمارے اسپیشل اکنامک زون ہیں, اندازہ لگائیں ہمارے اسپیشل اکنامک زون میں بنے کس لیے تھے. برین چائلڈ یہ تھا کہ ہم اپنی ایکسپورٹ بڑھائیں. وہاں ہم نے چپل کا کارخانہ لگا دیا. اب وہ چپل کا کارخانہ کس کام کا ہوگا؟ ہم نے وہ سوچ رکھنی ہے اپنے اندر تاکہ ہم اپنے لیے, اپنے فیوچر آنے والے جنریشنز کے لیے کچھ سیٹ اپ کر کے جائیں. تو اس کے لیے ہماری یہ کوشش ہوگی کہ ہم فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ مل کے, اور خاص طور پہ سر آپ نے جو 12 ڈسٹرکٹس کا ذکر کیا, 20 ڈسٹرکٹس کا, میں آپ کو بتا دوں کہ ہم نے جب اپنا ایجوکیشن پروگرام دیا ہے, اسکالرشپ پروگرام وتھ صادق پبلک اسکول بہالپور, 100 اسکالرشپس فار دا پور اسٹوڈنٹس آف دس پروونس, اس میں ہم نے وہ ڈسٹرکٹس چنے ہیں جو آپ نے بتائے ہیں کہ وہ پورسٹ ڈسٹرکٹس ہیں, تاکہ ہم ان کی ایجوکیشن کو آگے لا سکیں. اور آپ جو بھی پروگرام بنائیں گے ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویک آئیں گے آپ کے پاس. ہم ان ڈسٹرکٹس میں وہ پروگرامز دینا چاہتے ہیں اس سال کی پی ایس ٹی پی میں جس کے لانگ ٹرمز افیکٹ ہوں, جو لانگ ٹرمز بینیفٹ ہو, جو لائیولیہڈ کو امپروو کرے. جو کامن آدمی, جو کامن بلوچ سردی میں ٹھٹرتا ہے, گرمی میں جلستا ہے, بلوچستانی, اس کی طرف فوکس کرنے کی ضرورت ہے. اور وہ تبھی ممکن ہے کہ اس کے لیے کوئی بہتر پلاننگ ہو. جب تک بہتر پلاننگ نہیں ہوگی تو پھر اس وقت تک صرف کوئی ڈیولپمنٹ کا وہ ہو ہی نہیں سکتا. تو ونس اگین سر میں آپ کا بے حد شکر گزار ہوں, خاص طور پہ فیڈرل گورنمنٹ نے جو اچھے کام کیے سب کا, لیکن آپ کا ذاتی طور پہ, کیونکہ میں 2013 میں بھی اس احسن اقبال صاحب کے دفتر گیا کہ کچی کنال جو ہے وہ 2002 میں سٹارٹ ہوا, اور فیڈرل گورنمنٹ کا پروجیکٹ 2002 میں سٹارٹ ہو کے ابھی تک ویسے ہی پڑا ہوا ہے. تو آئی ریممبر آپ تشریف لائے, آپ کو اگر یاد ہو تو ہم ہیلی کاپٹر پہ بیٹھے, پوری الائنمنٹ پہ ہم نے ہیلی پہ ٹریول کیا. شدید گرمی تھی, اور جولائی کا شاید مہینہ تھا, شدید گرمی. ہم ڈیرہ غازی خان اترے اور پھر وہ ہم نے دیکھا کہ 2017 میں وہ جو بیابان بنجر وہ تھے وہ کھیت بن گئے, لہلاتے کھیت بن گئے. پھر 2022 میں بدقسمتی سے فلڈ آیا, اس فلڈ نے سب کچھ کو ڈیمیج کیا. پھر ایک بار آپ نے دوبارہ اس علاقے میں جب اس کو ریسٹور کیا, آپ تشریف لائے اور ہم پھر ایک دفعہ وہ بیابان بنجروں کے بجائے لہلاتے کھیتوں میں کھڑے ہو کے ایک تصویر کھنچوائی ہم نے. تو یہ ہے ہمارا فیوچر. ہمارا فیوچر زمباد بلوچستان کا نہیں ہے کہ ہم بارڈر ڈسٹرکٹس میں یہ ڈیزل کی سمگلنگ کریں. ہمارا فیوچر اپنے بچے کو اس زمباد سے نکالنا ہے. اس وقت اس کی مجبوری ہے وہ زمباد. ہم نے اس کو لائیولیہڈ پروگرامز دینے ہیں, ہم نے بارڈر ڈسٹرکٹس کو جو ہے وہ پروجیکٹس دینے ہیں کہ تاکہ وہ ایک لیگل بزنس کی طرف آئیں. اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ از دا کی. ہم اس کی طرف آپ کی حکومت جا رہی ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم اس اڑان پاکستان میں سب سے بہتر پارٹنر کے طور پہ نکلیں گے انشاءاللہ. تھینک یو فار پیشنس ہیئرنگ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.